ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद। हम उमूमन या आम तौर पर यूनिवर्सिटी में तालीमी मयार पर बात कर रहे होते हैं, लेकिन तालीमी मयार के साथ साथ जो यूनिवर्सिटीज़ में मॉरल और एथलेटिकल स्टडीज़ हैं उसकी अहमियत के बारे में भी बात करना उतना ही ज़रूरी है। जब बात हम करते हैं किसी टीचर की, किसी उस्ताद की, तो ये बात करनी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी की हमने आज बात करनी है, जिसके वाइस चांसलर डॉक्टर ज़ाब्ता खान शनवारी के ख़वातीन असातिज़ा से मुतालिक एक मुतनाज़े बयान सामने आया, जिस पर काफ़ी बहस की जा रही है। वफाकी मोहतसिब ने फैसला देते हुए इसे सिनफी इम्तियाज़ करार दिया। अब उन्होंने कहा क्या था? उन्होंने ये इस तरह की बात की जो एथिकली बिल्कुल गलत है, और उन्होंने ये कहा कि 35 साल के बाद ख़वातीन असातिज़ा जो हैं वो एक मसला बन जाती हैं, क्योंकि उनके अंदर हार्मोनल चेंजेस हो रही होती हैं जो उनके रवैयों पर बहुत ज़्यादा असर डालती हैं। और जब मैंने ये स्टेटमेंट पढ़ा, जब मुझे पता चला, तो आई वाज लाइक कि ये वो इंसान है जो कि एक वाइस चांसलर है कि यूनिवर्सिटी का, और यूनिवर्सिटीज़ को जब हम देखते हैं या उसके बारे में बात करते हैं तो हमें पता चलता है कि वो हायर स्टडीज़ के लिए हैं, कि यहाँ पर जो तालीम दी जाएगी ना वो इस तरह की होगी जो मुआशरे के फ़र्द को एक बहुत ज़्यादा तालीम याफ्ता इंसान बनाकर बाहर निकलेगी। अगर वहाँ पर इस तरह का रवैया ख़वातीन के बारे में इस्तेमाल किया जा रहा है तो वी कैन नॉट इमेजिन कि वहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर असर किस तरह से होगा। बहरहाल हुआ ये कि खातून उस्ताद फाजिया अख्तर साहिबा जो हैं उनकी शिक समात के बाद मोहतसिब ने यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया को ज़ाब्ता अखलाक आवेज़ा करने, इंक्वायरी कमेटी कायम करने और आगाही प्रोग्राम मुनक्किद करने की हिदायत की। तहकीकाती नताइज जो हैं उनकी रोशनी में वाइस चांसलर पर मज़कूरा कानून की दफ़ा के तहत निस्बतन हल्की सज़ा यानी कि सरजनिश आयद की गई है। अब इसके ऊपर क्या किया जा सकता है, क्या होना चाहिए, या फिर इस तरह के रवैये जो हैं हमारे मुआशरे के लिए ओवरऑल कितने ज़्यादा ख़तरनाक हो सकते हैं, इस पर बात करने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है वफाकी मोहतसिब बराए इंसदाद हिरासानी फोस्पा, उनकी तर्जुमान है मोमिना आसिफ साहिबा, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। मोमिना, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल ग्लैड टू हैव यू। सबसे पहले तो ये एथिकली बहुत ही रॉन्ग है। आप, मैं, अनम या जो भी खातून देख रही होंगी, वो बहुत सारे मर्द हजरात भी ऐसे हैं जो अंडरस्टैंड करते हैं इस चीज़ को। आप ज़रा पूरा टाइम लाइन बताइएगा, क्या स्टोरी बनी है? सो बेसिकली ये केस हमारे पास फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस की एक खातून लेक्चरर हैं, उन्होंने हमारे पास ये शिकायत लेकर आई, और शिकायत में कुछ और इल्ज़ामात के साथ साथ एक ये इल्ज़ाम भी था कि जो वाइस चांसलर हैं वो मीटिंग्स में और मुख्तलिफ मकामात पर वो ऐसे जुमले बोल चुके हैं कि 35 साल से ज़ायद जो औरतें हैं, ज़ायद उम्र की औरतें, हार्मोनल चेंजेस की वजह से वो ज़हनी तवाज़ुन उनका मुतासर हो जाता है, जिसकी वजह से वो दूसरों के लिए मसला बन जाती हैं। सो ऑब्वियसली इस तरह के स्टेटमेंट्स जो है वो डिरोगेटरी हैं, दे आर सेक्सिस्ट, डिरोगेटरी और मिसोजिनिस्टिक हैं, जितने भी आप लगा सकें। एब्सोल्युटली। और जो है वो वफाकी मोहतसिब बराए इंसदाद हिरासत मोहतरमा फौजिया वकार ने ये फैसला दिया कि ये सिनफी इम्तियाज़, जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन के ज़ुमरे में आते हैं। अच्छा, थोड़ा सा मैं इसमें ये चाहूँगी, बताएं कि सिर्फ ये एक खातून को उन्होंने ये बात बोली है या वो हर दूसरी खातून को यही बात बोल रहे होते हैं और रिपोर्ट पहली दफ़ा हुआ है? ये रिपोर्ट पहली दफ़ा हुआ, लेकिन वो मुख्तलिफ मकामात पर और भाई मीटिंग्स में, एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग्स में अपने कॉलीग्स के साथ और अपने सबऑर्डिनेट्स के साथ कोई भी अगर इशू पे बात होती थी तो कहते थे कि ऐसे हार्मोनल चेंजेस का मसला है, बी अ बिट सेंसिटिव टू देम। सो ही वाज ट्राइंग टू बी अ बिट अफेक्शनेट, ठीक है, और लेकिन वो केयर करना चाह रहे थे बेसिकली कि आप दिस वाज पार्ट ऑफ द कंप्लेंट. This was part of the complaint. Okay. Yeah. So basically, ठीक है, फॉस्पा ने इस पे क्या एक्शन लिया है, फैसला क्या है, ये बता दें। इस पर जो फॉस्पा ने मोहतरमा फौजिया वकार ने का ऑर्डर है डिटेल्ड, जिस पे उन्होंने सरजनिश, जिसे सेंशर कहा जाता है, उसकी सज़ा दी गई है। और साथ साथ यूनिवर्सिटी को भी मुख्तलिफ हदायत जारी की गई हैं, जिसमें से एक ये है कि यूनिवर्सिटी की इंक्वायरी कमेटी कायम की जाए, जिसमें से 3 मेंबर होते हैं उसके लाजमी होता है। कानून 2010 का जो हमारा हरासमेंट एक्ट है उसके मुताबिक 3 मेंबर की इंक्वायरी कमेटी होना लाजमी है, जिसमें से एक खातून, सीनियर खातून मेंबर हों। दूसरा ये भी कहा गया कि जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट है, जिसे हम ज़ाब्ता अखलाक कहते हैं, उसको नुमाया जगह पर आवीज़ा किया जाए, और साथ फैकल्टी के लिए, स्टाफ के लिए और तलबा तलबात के लिए अवेयरनेस सेशंस अरेंज किए जाएँ, ताकि उनको पता चले कि व्हाट इज़ जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन। आई डोंट नो व्हाट टू से एक्चुअली, मुझे समझ नहीं आ रही कि इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किस तरह से किया जाए, किस तरह से इसको जो है ना नॉर्मलाइज करने की जो कोशिश, क्योंकि एक वाइस चांसलर या एक किसी भी इदारे का एक बड़ा जो होता है हर चीज़ ट्रिकल डाउन करती है, आई बिलीव दैट।
تو ایک بڑا اگر اس طرح کی بات کرا ہے تو الٹیمیٹلی پھر اسٹوڈنٹس کے اوپر یا جو نیچے دیگر فیکلٹی کے اندر جو میل ممبران ہیں وہ تو پھر اور زیادہ ایزی ہو جاتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر وائس چانسلر اس طرح کی بات کریں تو دے کین آلسو ڈو دیٹ. آئی ٹوٹلی اگری ود یو. دیٹ واز دا مین پوائنٹ کہ آپ ادارے کے سربراہ ہوتے ہوئے یا کسی بھی تعلیمی ادارے کے وائس چانسلر ہوتے ہوئے آپ اگر ایسی بات کرتے ہیں, آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ایک جینڈر نیوٹرل اور جینڈر سیف انوائرمنٹ کو پروموٹ کریں رادر دین کہ آپ ایک ٹاکسک ورک انوائرمنٹ اور ہاسٹائل ورک انوائرمنٹ ٹورڈز وومن پروموٹ کریں. سو یہ آپ کی ذمہ داری ہے ایز اے سربراہ آف دیٹ. مذہبی طور پر بھی یہ ٹھیک نہیں ہے ہمارے لیے, یہ ہمارے معاشرتی طور پر بھی ٹھیک نہیں ہے, اخلاقی طور پر تو ہے ہی نہیں. اینڈ دیر از نو سائنٹیفک بیکنگ ٹو سپورٹ دیٹ کلیم کہ 35 ایئرس کے بعد یا کسی بھی ٹائم پر خواتین پروفیشنلی جو ہے وہ انکمپیٹنٹ ہو جاتی ہیں یا ارریشنل ہو جاتی ہیں. دیر از نو سائنٹیفک بیکنگ فار دیٹ. اور اگر آپ نے ہارمونس کی بات کرنی ہے, لیٹس ٹاک سائنٹیفک ہارمونس کی بات کرنی ہے تو وہ مردوں کے اندر بھی ہو رہا ہے تو, لیکن ہم اس طرح کے ہیں نہیں کہ ہم مردوں کے اوپر یہ والی بات کرنا شروع کرتے ہیں. ہم آپ کے ٹاکسک بیہیویئر کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش نہیں کرتے. آپ سوال کرنا, میں یہ سوال کرنا چاہ رہی ہوں کہ اگر کوئی اور خواتین سامنے آتی ہیں, فوسپا کس طرح سے رسپونڈ کرے گا اس طرح کے اس سے ملتے جلتے کیسز اگر سامنے آتے ہیں تو سب سے پہلے کسی بھی خاتون کو کیا کرنا چاہیے؟ اچھا, اس سے پہلے میں ایک سوال, یہ جو سنڈیکیٹ کی کمیٹی بنانے کی بات کی گئی ہے, سنڈیکیٹ کو ہیڈ یہی وائس چانسلر کریں گے یا پھر کوئی اور ہوگا اس کی جگہ؟ تو جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہوتی ہے وہ بھی انکوائری کمیٹی ان کسی کو نامینیٹ کر سکتی ہے. تو اٹس ناٹ نیسسری کہ وائس چانسلر ہی ہوں. تو آپ کے پاس 3 ممبر کی انکوائری کمیٹی ہوتی ہے اور دین ایک کمپیٹنٹ اتھارٹی ہوتی ہے جو اس انکوائری کمیٹی کے جو بھی ہدایات ہوتی ہیں ان کو پاس کی جاتی ہے. اس کو انشور کیسے کیا جائے گا کہ جو فیصلہ کیا گیا ہے, ٹھیک ہے سرزنش کی بات کی گئی ہے, پھر جینڈر سینسٹائزیشن جو ہے اس کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کو فوسپا کیا مانیٹر بھی کرے گا؟ ایبسلیوٹلی. اور ہمارے سارے کیسز جو ہیں وہ کمپلائنٹ ہوتے, لیگلی کمپلائنٹ دے آر سپوز ٹو بی, اینڈ ہم کمپلائنس رپورٹ بھی منگواتے ہیں اداروں سے. تو یس وی ایبسلیوٹلی مانیٹر دیٹ اینڈ وی میک شیور کہ جس طرح کی بھی سزا, یہ تو سرزنش ہے کسی, اگر ہم فائن دیتے ہیں تو وہ فائن. اور اگر اس فیصلے کے بعد مزید ہاسٹیلٹی بڑھ جاتی ہے towards women faculty members over there, then what to do? So basically that they can obviously then come to us again. وہ بھی دوبارہ شکایت جو ہے وہ ہمارے ساتھ درج کر سکتی ہیں. اس کو ہم تھوڑا سا ریٹیلیشن بھی کہہ سکتے ہیں. ریٹیلیشن کہ انہوں نے کمپلینٹ کی اور ان کے خلاف یہ ساری کارروائی ہو رہی ہے اس کمپلینٹ کی وجہ سے, جس کو ہم ریٹیلیشن جیسے انتقامی کارروائی کہتے ہیں. جو آپ نے بات کی اباؤٹ وومن کمنگ اپ, تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ اس فیصلے کے بعد ایک تو لوگوں کو یہ پتہ لگنا شروع ہوا ہے کہ ہراسانی صرف جنسی ہراسانی نہیں ہے. اٹس ناٹ جسٹ سیکچوئل ہراسمنٹ کو آپ ٹچ کرتے کوئی غلط بات کرتے. اٹس آلسو جینڈر بیسڈ ڈسکریمنیشن, جو کہ 2022 کے امینڈمنٹس کے بعد 2010 کا قانون جب امینڈ ہوا تھا تو اس میں جینڈر بیسڈ ڈسکریمنیشن, جس میں سیکچولی ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈ, سیکچولی ڈیمیننگ ورڈز, جو کہ یہ ایک جملہ, تو اس آرڈر سے یہ بہت لوگوں کو پتہ چلنا شروع ہوا ہے کہ اس طرح کے الفاظ اور اس طرح کے جملے انہوں نے برداشت نہیں کرنے. یہ جینڈر بیسڈ ڈسکریمنیشن ہے, دس از رانگ, دے شوڈ ناٹ پٹ اپ ود دس بیسکلی. اور وہ فوسپا میں شکایت درج کر سکتی ہیں. فوسپا میں شکایت درج کرنے کے کافی طریقے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ آپ اگر ہمیں معلومات لینی ہے یا شکایت درج کرنی ہے تو آپ ہماری ہیلپ لائن پر 03-444-367-367 ہے, اس پہ کال کر سکتی ہیں. اس سے آپ ڈائریکٹ ہماری لیگل ٹیم کے ساتھ بات بھی کر سکتے ہیں اور معلومات لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں complaints@fospa.gov.pk پر. کمپلینٹ میں آپ ای میل میں آپ ہمیں ایک پیراگراف لکھ دیں, ویل گیٹ بیک ٹو یو. اور یہ ساری انفارمیشن آپ کی ویب سائٹ پر بھی ہے؟ یہ ساری انفارمیشن ہماری ویب سائٹ پر بھی ہے اور ہمارے سوشل میڈیاز پر بھی ہے. مومنہ تھینک یو سو مچ, آپ نے بہت اچھی طریقے سے ایکسپلین کیا. مومنہ پہلی مرتبہ کسی ٹی وی انٹرویو میں آئی ہیں تو شی واز اے بٹ نروس, بٹ آپ نے بہت اچھا کیا. تھینک یو سو مچ. اور یہ جو ایشو ہے نا یہ بہت ہی سینسیٹیو ہے, لیکن اس کو تھوڑا سا کلیئر کر دیتے ہیں آسان الفاظ کے اندر. تمام دیکھنے والے مرد حضرات خاص طور پر پروفیشنل انوائرمنٹ کے اندر آپ مذاق کے اندر نا خواتین سے یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی بات کرتے کہ پھر بعد میں کہیں کہ میں نے تو صرف مذاق میں بات کی تھی. ایسا نہیں ہو سکتا, وہ ہراسمنٹ کے اندر آتا ہے. تو آپ کو یہ پروٹوکولز کا خیال رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے.